अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, आखिर वो लम्हा आ ही गया जिसका पूरे पाकिस्तान को इंतज़ार था। आज मेहदी काज़मी और उनकी फैमिली की अपनी बेटी के साथ तकरीबन 6 माह की जुदाई के बाद मुलाकात मुमकिन हो गई और जो आजमाइशें आईं, जो तकालीफ़ आईं और जो मुश्किलात इस फैमिली ने झेली हैं, वो सिर्फ़ वो जानते हैं या उनका खुदा जानता है। लेकिन जैसा कि आपका हम सब का ईमान है कि खुदा आपको उतनी आजमाइश देता है जितनी आप में हिम्मत होती है, जितना आप में सब्र और बर्दाश्त होती है। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने मेहदी काज़मी और उनकी फैमिली को ये लम्हा दिखाया कि वो अपनी बच्ची को 6 माह के बाद मिलने में कामयाब हो गए। नाज़रीन, आपने रात को मीडिया पर सब कुछ देख लिया होगा कि किस तरह साइमा काज़मी अपनी बेटी से मिलने के लिए तड़प रही थीं, कैसे उन्होंने आबदीदा होकर वो इस मुलाकात के बारे में बता रही थीं कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं 6 माह के बाद फ़िज़िकली अपनी बेटी को छू सकूँगी, उसको हाथ लगाऊँगी, उसको गले लगाकर ये महसूस करूँगी कि वाक़ई मैं अपनी बेटी के साथ मिल रही हूँ। ये वही बेटी है जिनके बारे में साइमा काज़मी का कहना था कि मैंने अपनी ये बेटी बहुत नाज़ों से पाली थी। उनका कहना था कि ये मेरी बेटी इतनी नाजुक थी कि इसको अगर मैं बाजू से ऐसे अचानक खींचती तो ये रो पड़ती थी कि मम्मा मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मुझे बहुत पेन हो रहा है। और इसके हवाले से बात करते हुए साइमा काज़मी ज़ारो कतार रोती थीं, जिसको वो यूट्यूबर्स नाम नहाद यूट्यूबर्स एक माँ की ममता का मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि माँ ड्रामा कर रही है और मेकअप करके मीडिया पर आकर अपनी बच्ची के लिए आंसू बहा रही है। इनको शायद पता नहीं था कि ये माँ की ममता कभी झूठी नहीं होती, माँ की आंख से निकलने वाले आंसू कभी झूठे नहीं होते। ये साइमा काज़मी का ही कहना था कि वो बच्ची जिसे मैंने इतने नाज़ों से पाला था, शायद ये अल्लाह की आजमाइश होती है कि आप जिसको बहुत लाड देते हैं, जिसे बहुत नाज़ों से पालते हैं, वही बच्चा दुनिया में शायद बहुत ज़्यादा सख्तियाँ भी झेलता है। और उनका कहना था कि शायद मेरी बच्ची ने ये सख्तियाँ अब झेल ली हैं और अब उसके अच्छे दिनों का वक्त आ गया है। नाज़रीन, ये फैमिली पूरी रात नहीं सो सकी थी खुशी से कि ये कैसे अपनी बेटी से मिलेंगे। सारी रात साइमा काज़मी ने अपनी बच्ची की पसंद के खाने बनाए, उसके पसंद के कपड़े इकट्ठे किए। छोटी बहनें सारी रात अपनी बहन के लिए रंगारंग कार्ड बनाती रहीं, कलरफुल कार्ड बनाती रहीं और उस पर मुख्तलिफ़ अल्फाज, अपने दिल के अल्फाज अपनी बहन के लिए लिख कर उससे विश करती रहीं कि किस तरह वो अपनी बहना को ये कार्ड देंगे, उसके गले लगेंगे, उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। और सेम यही हाल मेहदी काज़मी का था, एक आइडियल बाप जिसे पूरी दुनिया सलाम करती है कि उन्होंने अपनी बेटी की हवालगी के लिए जो कानूनी जंग लड़ी है, जिस तरह वो साबित कदम रहे हैं। और पूरी दुनिया ने देखा कि इस 6 माह की मुद्दत के दौरान उनका वज़न कितनी तेज़ी से कम हुआ, उन पर क्या क्या एलिगेशंस लगाए गए, उनकी बच्ची के हवाले से उनके साथ उन पर बहुत से इल्ज़ामात मुख्तलिफ़ माफिया और यूट्यूबर्स की जानिब से लगाए गए, लेकिन वो साबित कदम रहे और आखिर वो अपनी बच्ची से मिलने में कामयाब हो गए। इस मुलाकात के बारे में कहा जा रहा है कि ये मुलाकात इंतहाई रिक्कत आमेज़ इस मुलाकात में मनाजिर देखने को मिले थे। ये एक दर्दनाक किस्म की मुलाकात थी, माँ की अपनी बेटी के साथ, बाप की अपनी बेटी के साथ और बहनों की अपनी बहन के साथ। जी नाज़रीन, कहा जाता है कि जैसे ही मेहदी काज़मी और उनकी मिसेज़ और छोटी बहनें शेल्टर होम में दुआ ज़ारा के पास उसके कमरे में एंटर हुए तो दुआ ज़ारा दौड़ती हुई, रोती हुई अपने वालिद के गले लग गई, अपनी माँ के गले लग गई और उसने अपनी बहनों को चूमा, उन्हें प्यार किया। और वो काफ़ी देर तक ये फैमिली बग़ैर कोई लफ्ज़ अदा किए सिर्फ़ आँखों से आंसू बहाते रहे। ये वो लम्हा था कि वो
کوئی لفظ ادا کرنے سے قاصر تھے۔ یہ لمحہ اور جو تھا وہ بولنے کا نہیں تھا، یہ محسوس کیا جانے کا لمحہ تھا۔ اور یہ محسوس کون کر رہا تھا؟ یہ رقت امیز مناظر دیکھنے والے وہاں پر کوئی اور نہیں تھے۔ ان میں ایک وہ جج صاحبہ تھیں جنہیں عدالت کی طرف سے یہ حکم ملا تھا کہ ایک جج صاحبہ بھی اس میٹنگ کے دوران وہاں پر موجود رہیں گی، اور ایک سائیکیٹرسٹ بھی وہاں پر موجود ہوگا جو یہ سب کچھ واچ کرے گا اور دیکھے گا کہ بچی جو ہے وہ اپنی ول کے ساتھ اپنے والدین سے مل رہی ہے، اس کے ساتھ کوئی زبردستی تو نہیں ہو رہی، اور بچی کے چہرے کے تاثرات اپنی والدہ کے ساتھ ملتے ہوئے، اپنے والد کے ساتھ ملتے ہوئے اور اپنی بہنوں کے ساتھ ملتے ہوئے کیسے ہیں۔ اور یہ اللہ کی طرف سے ایک انعام قرار دیا جائے کہ جج صاحب کا یہ فیصلہ کس قدر مثبت ہے، کس قدر انہوں نے حق و انصاف پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس میٹنگ کے دوران ایک سائیکیٹرسٹ ہمیشہ موجود رہے گا، اور جب آئندہ بھی کوئی ملاقات ہوگی تو سائیکیٹرسٹ اس ملاقات کو واچ کرے گا، اور اس کے بعد بنت کاظمی کا MLO ہوگا۔ ناظرین، اس 6 ماہ کے عرصے کے دوران یہ بچی جن تکالیف سے گزری ہے، جن مسائل سے گزری ہے، جن مشکلات سے گزری ہے، یہ صرف وہ بچی جانتی ہے، اس کا رب جانتا ہے یا اس کے والدین جانتے ہیں۔ ہم دور بیٹھ کے بے شک اس دکھ کو محسوس کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس درد، اس تکلیف کا شاید ایک گناہ بھی فیل نہ کریں جو اس کے جتنا گناہ جو ہے وہ جتنی زیادہ تکالیف اس کے والدین جو ہے یہ برداشت کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ اس ملاقات کے بعد سائیکیٹرسٹ جو ہیں وہ اس بات کا جائزہ لیں گی کہ بچی جو ہے وہ اس قابل ہے۔ بچی کا آہستہ آہستہ اپنے حواس میں آنا بہت ضروری ہے، اور الحمدللہ کہ بچی اس حالت میں آ گئی ہے کہ وہ اپنے دکھ، درد اور تکالیف کو اپنے الفاظ میں بیان کر سکے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس ملاقات میں بنت کاظمی نے اپنی والدہ سے اس کا اظہار کیا ہے کہ اس 6 ماہ کے دوران 3 ماہ جب وہ اس مافیا کے قبضے میں رہی ہے، اس گینگ کے قبضے میں رہی ہے، تو اس نے یہ لمحات کس قدر تکالیف سے گزارے ہیں۔ ابھی اس جیسے جیسے مزید ملاقاتیں ہوں گی اس حوالے سے اور انکشافات اب سامنے آئیں گے، لیکن والدین کی بیٹی کے ساتھ اس ملاقات کے بعد مافیا سر پکڑ کر بیٹھ گیا ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ ہم ان لوگوں نے پوری کوشش کی کہ والدین کو بچی سے نہ ملنے دیا جائے۔ جی ناظرین، یہ وہی لوگ تھے۔ آج بچی اپنی ماں کے گلے لگ کر کافی دیر تک روتی رہی۔ اپنی ماں کے ہاتھ کا بنا ہوا کھانا بچی نے 6 ماہ کے بعد کھایا۔ اپنی بہنوں کو اپنی گود میں لیا، وہ چھوٹی بہن جو اس کی بہت لاڈلی تھی، جس کے ساتھ وہ بہت زیادہ کھیلا کرتی تھی، اس کی ویڈیوز بھی ہم نے دیکھی تھی۔ وہ بچی ملاقات کے دوران بنت کاظمی کی گود میں بیٹھی رہی، اور اس کی دوسری بہن اپنی بہن کے گلے رکھ کر اسے اپنی قربت کا احساس دلاتی رہی۔ ناظرین، یہ وہی والد ہیں، یہ وہی ماں ہے جسے یہ ایک مافیا اپنی بچی کے قریب نہیں جانے دیتا تھا۔ آپ کو وہ مناظر یاد ہوں گے کہ جب سائمہ کاظمی عدالت میں اپنی بچی سے ملنے کے لیے تڑپ رہی تھیں تو اس مافیا نے کیسے دھکے دے کر وہاں پر موجود پولیس اہلکار نے ایک ماں کو دھکے دے کر زمین پر گرا دیا تھا، اور وہ ماں شدت غم سے نڈھال ہو کر بے ہوش ہو کر گر پڑی تھی، اور بنت زہرا یہ سب کچھ دیدے پھاڑے دیکھ رہی تھی۔ لیکن وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ اس قدر دباؤ میں تھی، اس قدر دھمکیوں میں تھی، اس کو اس قدر ڈرایا گیا تھا کہ وہ بت بنے تو اپنی ماں کو زمین پر گرتے دیکھ رہی تھی، لیکن اس کے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ آگے بڑھ کر اپنی ماں کو سہارا دیتی، اپنی ماں کو پانی پلاتی، اپنی ماں کو گلے لگاتی، اپنی ماں کو دلاسا دیتی۔ اس مافیا نے آج وہی بچی جو اپنے بابا کو کہہ رہی ہے آئی لو یو بابا، آئی ریئلی مس یو، یو آر مائی ریئل ہیرو، یہ وہی لوگ ہیں جو بچی کی زبان سے اپنے والد کے لیے کیا کیا الفاظ نکلوایا کرتے تھے، اپنی فیملی کے بارے میں کیا کیا باتیں کروایا کرتے تھے، والدہ کے حوالے سے کیا کیا باتیں کروایا کرتے تھے، کتنے غلط الزامات انہوں نے لگوائے،
कैसे बच्ची के मुंह से निकलवाया कि वो बच्ची अपने वालिदैन से नफ़रत करती है। आज वही बच्ची एक जज की मौजूदगी में, एक साइकेट्रिस्ट की मौजूदगी में अपने वालिदैन से वालिहाना मोहब्बत का इजहार कर रही थी, और इंशाल्लाह वो लम्हा भी आएगा जब ये बच्ची इन पूरी ताकत के साथ और इज़्ज़त के साथ वापस अपने घर, अपने वालिदैन के पास आएगी। और इसके साथ साथ जो इस 6 माह के दौरान, इस 6 माह के अरसे के दौरान इस बच्ची ने जो धक्के खा लिए हैं, जो आजमाइशें इसने देख ली हैं, वो इसके लिए भी एक सबक है, और इस जैसी बेशुमार बच्चियों के लिए एक सबक है कि इस दुनिया में आपके वालिदैन से ज़्यादा आपका कोई खैर खा नहीं है, वालिदैन से ज़्यादा आपका दुख समझने वाला कोई नहीं है, वालिदैन से ज़्यादा आपसे मोहब्बत करने वाला कोई नहीं है। तो अपने वालिदैन की कदर कीजिए और उन्हें ज़िंदगी में दुख देने से गुरेज कीजिए। इसके साथ ही शगुफ्ता बलोच को इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए।